Assalamualaikum टीचर्स एंड मदर्स, वेलकम टू माय चैनल लर्न विद आमना। आज मैं आपसे कुछ घर की बनाई हुई उर्दू हरूफ तहजी से मुतल्लिका वर्कशीट या TLM यानी कि टीचर लर्निंग मटीरियल शेयर करूंगी। टीचर लर्निंग मटीरियल की मदद से बच्चे के अंदर हरूफ को जोड़कर लफ्ज़ बनाने की सलाहियत खेल ही खेल में बेहतर होगी। तो मेरा पहला टीचर लर्निंग मटीरियल या TLM इस तरीके से है। मैंने एक बाल बनाई है और एक बैट बनाकर इसके अंदर मैंने बाहर भी कुछ हर्फ लिखे हैं और बाहर अंदर भी एक हर्फ लिख दिया है, जैसे कि लाम अलिफ ला, और बाहर ता अलिफ ता, बे अलिफ बा, लाम अलिफ ला, काफ अलिफ का, जीम अलिफ जा, मीम अलिफ मा, नून अलिफ ना और डाल अलिफ डा। इस तरीके से पॉइंट आउट किए हैं। अब बच्चे से कहें कि ये जब दोनों मिलेंगे तो ये क्या बनेगा, आप ज़रा इसको मिलाकर पढ़ें। जैसे कि पहले में है ते अलिफ ता, लाम अलिफ ला। अब दोनों की आवाज़ें बच्चों से क्या मिलाएं, ता ला। 2-3 दफ़ा आप बोलें ता ला, और बच्चे को इस बैट के अंदर इस तरीके से लिखवाएं जैसे कि मैंने लिखा है ते अलिफ ता, लाम अलिफ ला, ताला। आगे बे अलिफ बा, लाम अलिफ ला। 2-3 दफ़ा कहलवा कर पूछें कि अब इनको जोड़ कर पढ़ें तो क्या बनता है, बा ला यानी कि बाला। लाम अलिफ ला, लाम अलिफ ला। 2-3 दफ़ा कहलवा कर पूछें बनता क्या है, लाम अलिफ ला, लाम अलिफ ला, लाला। आगे डाल अलिफ डा, लाम अलिफ ला, डा ला। जोड़ कर पढ़वाएं, डाल अलिफ डा, लाम अलिफ ला, डाला। नून अलिफ ना, लाम अलिफ ला, ना ला। जोड़ कर पढ़वाएं, नून अलिफ ना, लाम अलिफ ला, ना ला। मीम अलिफ मा, लाम अलिफ ला, क्या बनता है, मा ला। जोड़ कर लिखवाएं भी और पढ़वाएं भी तो बच्चा बोलेगा मीम अलिफ ला मा, लाम अलिफ ला, माला। जीम अलिफ जा, लाम अलिफ ला, जा ला। जोड़ कर पढ़वाएं, जीम अलिफ जा, लाम अलिफ ला, जाला। काफ अलिफ का, लाम अलिफ ला, क्या बनता है, का ला, और जोड़ कर इधर लिखवाएं काला। नेक्स्ट वर्कशीट या TLM है। मैंने इधर रे व रो एक जगह पर लिख दिया है और आगे उससे बनने वाले कुछ जो है वो अल्फाज मैंने इस तरीके से बनाए मुख्तलिफ इधर पेजेस लगाकर, जैसे कि रे व रो, जे साकिन, क्या बनता है, रोज़। अब बच्चा ये पढ़ता जाएगा, आप उसे एक अलग पेज दें और बोलें कि अब इनको आप जोड़ कर लिखें ताकि आपको पता हो कि ये बनता क्या है। पहले मैंने 6 हरफी लफ्ज़ बनाए हैं और आगे पे 4 हरफी लफ्ज़ बनते जा रहे हैं। रेवा रोज़ ए साकिन रोज़। अब रेवा रो उधर ही रहेगा। अब आगे आएगा रेवा रो जे हिजा रोज़ा। रेवा रो गाव साकिन रोग। रेवा रो टे छोटी टी रोटी। रेवा रो जे नून जन रोज़न। रेवा रो मीम अलिफ मा लाम साकिन रोमाल रो माल। रेवा रो गैन नून गन रो गन रो गन। आगे है रेवा रो शेन नून शन रो शन रो शन। तो ये बच्चा पढ़ता जाएगा और इन लफ्ज़ों को लिखता जाएगा तो वो खेल एक तरह का उसका बन जाएगा और बच्चा इस तरीके से सीख लेगा। हर्फ से हर्फ मिलाएं और नए नए लफ्ज़ बनाएं। ये मैंने एक पज़ल सा तैयार किया है और मैंने इसमें कुछ लफ्ज़ हर्फ लिखे हैं और हर लफ्ज़ दूसरे से मिलकर एक नया लफ्ज़ बना रहा है और फिर मैंने उसे कलर भी किया है, जैसे कि दाल रे खे और ते दरख्त, और इसको मैंने इधर लिख दिया है। आगे है ते, आगे फिर इनके साथ जोड़कर एक लफ्ज़ बना रही है ते तर बेवाबू जे साकिन तरबूज। अब ये दाल इनके साथ जोड़कर दाल वाव अलिफ वा ते साकिन दवात रे बे रब, ये बन गया है। अब आगे बे सीन बिस काफ टे कट बिस कट, वो आगे मैंने लिख दिया है।
اب یہ دیکھ لیں تے خے اور تے چھوٹی تی، ادھر بھی ایک لفظ بن رہا ہے، اس کو میں ادھر کلر کروں گی اور بچے کو بتاؤں گی کہ آپ ان دو تینوں کو چاروں کو ملائیں تو کچھ بن رہا ہے، ڈھونڈے کیا بن رہا ہے۔ تے خے تخ، تے چھوٹی تی، تختی۔ اب ادھر ہم لکھیں گے اور بچے کو بھی ساتھ ساتھ بلوائیں گے، تے خے تخ، تے چھوٹی تی، تختی۔ آگے الف لام ال اور لام ہے لا، اللہ۔ پھر ادھر ہم لکھیں گے ایک الف، آگے ایک لام، دوسرا لام اور ہے، اللہ۔ اب خے اور الف جوڑ رہے ہیں، خے الف خا۔ اب لام اور ہے جوڑ رہے ہیں، لام ہے لا، خالا۔ اور پھر ادھر ہم اس کو جوڑ کر لکھیں گے، خے الف خا، لام ہے لا، خالا۔ اب ادھر سے میم رے مر، ری ری، زواد ساکن، مریض۔ ایک اور لفظ ہمارا بن گیا ہے مریض۔ الف شین اش، رے فے رف، ایک پھر لفظ بن گیا ہے اشرف۔ پھر ادھر ہم بچے کو کہیں گے کہ آپ ان کو جوڑ کر لکھیں، اور یہ تھوڑا پریپ کے بچوں کے لیول کا ہے، جب بچہ سارے حروف کی بناوٹ سیکھ لیتا ہے، یہ اس حوالے سے ہے۔ آگے اب یہ رے الف اور زے کو جوڑیں گے بچے، رے الف را، زے ساکن، راز۔ رے الف را، زے ساکن، راز۔ اب زے اور واو، زے وا زور، رے ساکن، زور۔ کلر کمبینیشن رکھیں گے تاکہ بچے کو بعد میں پتہ چلے کہ یہ کس کے ساتھ کون سا لفظ جوڑا ہے۔ زے وا زور، رے ساکن، زور۔ اب واو اور رے اور کاف جوڑ رہے ہیں تو واو رے وار، کاف ساکن، وارک۔ اب آگے کاف جو ہے لام اور میم کے ساتھ جوڑ رہا ہے، کاف لام میم، قلم۔ اوپر جوڑ رہا ہے زواد را با، ضرب۔ ادھر پھر جوڑ رہے ہیں بے، زے بز، زیر زر، گاف ساکن، بزرگ۔ گاف الف اور حمزہ واو کے ساتھ جوڑ کر گائے، گاف الف گا، حمزہ بڑھئے، گائے۔ آگے واو رے ور، زے شین زش، ورزش۔ رے بے رب، رب پہلے بھی آیا تھا، ابھی پھر ادھر رب۔ لاسٹ میں یہ کچھ لفظ حرف مل کر لفظ بنا رہے ہیں، کاف رے کر، ری ری، بے ساکن، قریب۔ اب بے الف با، کاف چھوٹیے کی، باقی۔ ایک چھوٹا لفظ ادھر بن رہا ہے، تے لام تل۔ ادھر بھی ایک لفظ بن رہا ہے میم و مو، لام چھوٹیے لی، مولی۔ اور لام الف لا، ایک چھوٹا لفظ بننا ہے لام الف لا۔ تو امید ہے کہ آپ کو یہ میرے چھوٹے چھوٹے جو مٹیریلز ہیں ان کے ساتھ سکھانا اچھا لگے گا۔ اگر آپ کو پسند آیا ہے تو بچوں کو انگیج کریں، ایسے کھیل کھیل کے ذریعے سکھانا۔ اگر آپ کو میری یہ ویڈیو اور یہ طریقہ کار پسند آیا ہے تو کمنٹس میں کچھ نہ کچھ لکھیے گا، اور میرے چینل کو سبسکرائب لازمی کریں، لائک کریں، شیئر کریں۔ السلام علیکم۔